अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम गपशप। जब काफ़ी लोग जो इंग्लैंड में हैं, जो यूरोपियन वीज़े पे आए हुए हैं, उनके रिश्तेदार जिस तरह आपको इल्म में है कि जर्मनी में रहते हैं, तो मुख्तलिफ सवालात आते रहते हैं। उनमें से एक सवाल ये था कि हमारे वालिदैन जर्मनी हमारे पास आ सकते हैं, क्योंकि इंग्लैंड जब से यूरोपियन यूनियन से बाहर गया, कवानीन यहाँ भी बनते हैं, नए नए कवानीन सामने आ रहे हैं। पहले लोगों के जहन में था कि ये जो यूरोपियन कार्ड है, ये आप ले जाए तो ये वहाँ तब्दील कर दिया जाता है, मगर आज तक मुझे किसी बंदे ने ये नहीं बताया कि ये तब्दील हुआ है। और मेरा ख्याल है कि जर्मनी में ये मुश्किल इसलिए भी पैदा हो रही है कि वहाँ पे उनको समझ नहीं आ रही कि क्या किया जाए। है तो यूरोपियन कार्ड है, दूसरी तरफ ये यूरोप से बाहर चले गई है, भला कोई किसी के पास अभी तक ये चीज़ सामने आई नहीं। एक चीज़ जो मैं आपको बताना चाहता हूँ, कुछ लोग यहाँ से जाते हैं जर्मनी और सियासी पनाह करवा रहे हैं। उनके लिए ये असल में बात बताना चाहता हूँ कि आप लोग सच जाके वहाँ बोले। आपको अगर पाकिस्तान में प्रॉब्लम है, जिस तरह अहमदी हैं, उनके मसाइल सबके सामने, आप इंग्लैंड से लीगल तरीके से वीज़ा लेके भी जाते हैं तो वो सियासी पनाह उनको देनी पड़ती है। लोगों के जहन में है कि शायद वापस इंग्लैंड भेज दें। ये चीज़ इसलिए नहीं है यहाँ पे कि आपने इंग्लैंड में सियासी पनाह नहीं ली हुई। जब आप इंग्लैंड में सियासी पनाह की एप्लीकेशन नहीं दी तो आपका हक बनता है कि आप वहाँ पे सियासी पनाह ले सकें, क्योंकि दो चीज़ें इसमें आ गई। अब एक तो इंग्लैंड यूरोपियन यूनियन से गया, और ये यूरोप का ये कानून है कि यूरोप के किसी मुल्क में आप आए हो तो वहाँ पे जहाँ भी आए वहाँ सियासी पनाह की दरख्वास्त दें। दूसरा ये कि आपने इंग्लैंड में कोई सियासी पनाह की एप्लीकेशन भी नहीं दी। तो बड़ा आसान इसका रास्ता ये है कि जो लोग यहाँ से जा रहे हैं बोलें सच, झूठ ना बोलें, क्योंकि झूठ बोल के अगर आप बताएंगे कि हम इधर उधर से आए हैं, जिस तरह मुझे इतला मिलती रहती है, उससे आपका केस कमज़ोर हो जाएगा। और अगर आप सच बोलेंगे तो इससे आपके केस पे कोई असर नहीं पड़ेगा, किसी किस्म का असर नहीं पड़ेगा। फिर ये है कि वहाँ पे जो लोग भी हैं, अपने वालिदैन अगर किसी के काफ़ी बुज़ुर्ग है तो अपना एड्रेस दें, तो कोशिश करके अपने पास से वो उनकी ट्रांसफ़र करवा सकते हैं। क्योंकि जर्मनी में जो लोग रहते हैं उनके इल्म में ये चीज़ है कि जहाँ पे जगह होती है, ये सियासी पनाह वाले लोग जहाँ कैंप वगैरह इनके बने हुए हैं, यहाँ आयम या जो भी, वहाँ भिजवाते हैं। अगर ईस्ट जर्मनी में जगह है तो वहाँ भेज देते हैं, लेकिन वो पूछते ज़रूर है कि आप के कोई रिश्तेदार यहाँ रहते हैं, किस शहर में रहते हैं। ये दो तीन चीज़ें जहन में रखें, क्योंकि जर्मनी और इंग्लैंड में एक बहुत बड़ा नुमाया फ़र्क और भी है कि अगर आप इंग्लैंड आते हैं तो यहाँ पे आपका NHS मेडिकल का जो सिस्टम है वो फ्री चल पड़ता है, मगर जर्मनी में ये नहीं है। सियासी पनाह जब आप करवाएंगे तो वहाँ पे फिर आपका जो क्रंकन कासे है वो चलेगा। उसके बगैर अगर कोई हॉस्पिटल का चक्कर पड़ गया तो समझे वो ठीक ठाक खर्चा है वो। तो जर्मनी में जो लोग जाते हैं यहाँ से वीज़ा लेके जाते हैं, उनका NHS कार्ड यहाँ का तो काम करता है वहाँ जर्मनी यूरोप पूरे में ना। अभी चल रहा है, अभी पता नहीं ये नए साल में क्या कवानीन है इस बारे में अभी पता करते हैं। मुझे पिछले साल तक चल रहा था, अब मैंने मेरे वैसे ख्याल आ गया, लेकिन मैं पता करूँगा आज इस पर भी। तो ये चीज़ें जो हैं जहन में रखें कि कोई प्रॉब्लम नहीं है। अगर आपको वाकई सियासी पनाह के आप उस दायरे में आते हैं जहाँ आपके मुल्क के हालात ख़राब हैं, यहाँ जो भी मसला मसाइल है वो तो अदालत ने वाला देखना होता है, जो जज होता है उसने इस पे बातचीत करनी, आपसे पूछना। तो केस वहाँ जर्मनी में भी मंजूर हो रहे हैं एमडीओ के, मैं आपको बता रहा हूँ। तो ये छोटा सा मैंने सोचा आप लोगों को बता दूँ कि ये परेशानी अब ख़त्म हो चुकी है, इसलिए बिल्कुल ठीक ठाक तरीके के साथ आप वहाँ पे रह सकते हैं। जर्मनी में सियासी पनाह करा के अपनी प्रोटोकॉल दे, अच्छी तरह केस की पैरवी करे,
اور یہ ہے کہ یہ پھر آپ پہ ڈپینڈ ہے کہ آپ نے کس طرح کی اپنا کیس پیش کیا ہے. جو لوگ کہتے ہیں جی وکیل بھی کرتا ہے جو کرنا، مگر جو سب سے زیادہ جو تیاری وہ آپ لوگ خود کرتے ہیں وہاں پہ، کیونکہ پاکستان میں ایسے آرڈیننس بنے ہوئے ہیں ایم جی او کے خلاف. آئے دن جو مسائل ہے لوگوں کو تکلیف بھی دی جاتی ہے، شہید بھی کیا جاتا ہے اور جیلوں میں بھی بھیج دیا جاتا ہے. کام نہیں ہے، جو کام ملتا ہے گورنمنٹ کا وہ بھی وہاں پہ بھی آپ کے علم میں ہے ایم جی او کے لیے کتنے مسئلے مسائل ہیں اور کیا کیا پریشانی وہاں پہ بنتی ہے. سرکاری جو دفاتر ہے وہاں فوج میں ایک بندہ کتنا بھی قابل ہو تو وہ اس کو اوپر جانے نہیں دیتے. یہ بہت بڑا ایک ایشو ہے، میں آپ کو بتا رہا ہوں، اس لیے کہ یہ نفسیاتی طور پہ ٹارچر کیا جاتا ہے اور بندہ ذہنی طور پہ ڈپریشن میں بھی جا سکتا ہے کہ یار میں بھی انسان ہوں، یہ بھی انسان ہے، تو اتنا قوانین کیوں فرق بنایا ہوا ہے. ملک ایک ہی ہے، پاسورٹ ایک ہی ہے، مگر جس طرح آپ کے علم میں ہے کہ پاکستان میں آئے دن ختم نبوت کے نام پہ نکاح نامہ فلان یہ وہ چل رہا ہے. ان کو خود نہیں پتا، وہ کہتے ہیں بنائیے اور فارم ہی بنانے ہیں نا، کون سا ابا جی کے پیسے لگنے ہیں، گورنمنٹ کے پیسے لگائیے اور پہلے کون سے اچھی جگہ پہ لگتے ہیں. مذہب پہ لگاؤ نہ لگاؤ، سیاست پہ لگاؤ، مطلب برباد جو کرنا قوم کو کسی نہ کسی رنگ میں. تو یہ چیزیں اس لیے میں آپ کو بتا رہا ہوں کہ ایک بہت بڑی یہ چیز ہے اگر آپ ذہن میں رکھیں، کیونکہ آپ کو وہاں مکمل طور پر انسانی حقوق جو ہے وہ نہیں مل رہے، انسانی حقوق کا خیال نہیں رکھا جا رہا. آپ کے بچے ہیں ان کو نہیں مل رہا، یہ اسکولوں میں جاتے ہیں وہاں پہ بھی ان کے ساتھ جو سلوک کیا جاتا ہے وہ بھی ٹھیک نہیں ہے. تو یہ کافی چیزیں پاکستان میں ایم جی او کے لیے تو بڑا ٹھیک ٹھاک پرابلم بنی ہوئی ہے. میں اس پہ پروگرام اکثر کرتا رہتا ہوں. تو یہ چیزیں آپ پیش کریں عدالتوں پہ، ان کو بتائیں یہ مسائل ہے. اور جو لوگ بھی وہاں پہ جرمنی میں جاتے ہیں وہاں ان کو پہلے تو اپنا پتہ ہونا چاہیے کہ وہ ایم جی جو ہے ان کو ایم جی کے بارے میں بھی پتہ ہونا چاہیے، ہر چیز کا علم ہونا چاہیے. ایک جو میں نے شروع میں بتایا کہ آرڈیننس ایسی ایک چیز پاکستان میں بنی ہوئی ہے جہاں سے ایم جی او کے ویسے ہی مسائل اتنے شروع ہو جاتے ہیں، کیونکہ آپ کے علم میں ہے کہ جب سے ایسے قوانین بنے ہیں کتنی مشکلات ہیں ایم جی او کے لیے وہاں پہ. اور آج تو سوشل میڈیا پہ بھی آپ بتا سکتے ہیں کہ ہمیں گندی گالیاں دی جاتی ہیں، یہ جناب خیال رکھا جاتا ہے ہماری عزت نفس کا. تو یہ کافی چیزیں ہوتی، میں اس لیے آپ کو تھوڑا سا بتا دیا کہ سیاسی پناہ جو لوگ لیتے ہیں ان کو کوئی پرابلم ہے تو وہ ظاہر اپنے ملک سے آئے ہیں، وہاں سے ہجرت کی انہوں نے. تو باقی اگر اور کوئی آپ نے سوال پوچھنا ہو تو ہمیں ضرور لکھیں، اس کے بارے میں ہی پتہ کریں گے. ناظرین یہ بھی میں بتا دوں کہ اس سال میں اور بھی کافی چیزیں نئی سامنے آئیں گی انگلینڈ کی، اور یہ ایک اور پروگرام میں کرنا چاہوں گا کہ انگلینڈ میں ایسے قوانین بھی آ رہے ہیں کہ نیشنلٹی بھی ختم ہو سکتی ہے. اگر آپ کے پاس پاکستان اور یو کے کی نیشنلٹی ہے تو کوئی ایسا آپ نے کارنامہ انجام دے دیا، اس پہ ایک پروگرام میں قریب پہلے اس پہ ریسرچ کروں گا پھر لے کے آؤں گا آپ کے سامنے. ہمارے چینل کو کریں سبسکرائب، جڑے رہیں 9 ٹی وی انٹرنیشنل کے ساتھ. اپنا خیال رکھیں، اللہ حافظ.